हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। वेलकम है आपका मेरे चैनल पे। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि मैं मैक्स की स्टोरी आपको बताऊंगी, तो जी ये है हमारा बिल्ला मैक्स। ये मेरे भांजे को मिला था बाहर कहीं ना, इतनी बुरी कंडीशन में, और अभी तक ये मुकम्मल ठीक नहीं हुआ, लेकिन अब बहुत बेहतर अल्हम्दुलिल्लाह 70 to 80% ठीक है अब। तो ये उसको बाहर मिला, जब मिला तो ऐसे इसके स्किन पे पैचेस बने हुए थे, स्किन पे इतने रैशेस, बुरी इसकी हालत, ये जैसे आपको पिक्स में नज़र आ रहा है। तो वो भांजा मेरा फिर इसको लेके आया घर। तो इसको फिर हम डॉक्टर के लेके गए, चेक वगैरह किया उसने और मेडिसिन वगैरह दी। पायोडीन से साफ़ करना है, ट्यूब लगानी है, और वो सारा कुछ इसके स्किन के लिए ट्रीटमेंट के लिए दिया। वो सारा लेके आए, इसका ट्रीटमेंट किया। अलग फिर दूसरी कैट से अलग रखना कि वो आउट ऑफ मतलब घर से कोई भी बाहर की कैट आ जाए तो वो घर वाली जो बिल्लियाँ हैं वो उसको देख के तो मारना शुरू कर देती हैं। और ये इतना प्यारा बिल्ला है माशाल्लाह, ब्लू आइज़ हैं इसकी। मैं तो देख के हैरान हूँ कि कैसे वो लोग होते हैं संग दिल, जो ऐसे घर में पहले कैट्स को रख के वो बीमार हो जाएं या कुछ हो जाए उनको तो उठा के उनको बाहर फेंक देना है। कि या तो आप जानवरों को रखो ही ना, अगर रखो तो फिर ठीक तरीके से उनकी केयर भी करो। केयर नहीं कर सकते उनको, अब इंसान है, हमें कोई ना कोई मसला हो जाता है, बीमारी हो जाती है, तो हम अपने घर वालों को क्या उठा के बाहर फेंक देते हैं। ये देखें कितनी प्यारी इसकी आइज़ हैं माशाल्लाह से। और अब तो ये गर्दन पे अभी भी थोड़ा सा इसके वो है, जो इसको स्किन एलर्जी थी, तो लेकिन अब माशाल्लाह से ये ठीक हो रहा है। और कमज़ोर तो अभी भी है, और अभी भी इतना ये बाकी कैट्स के साथ घुलता मिलता नहीं है, ऐसे अलग बैठा रहता है उदास सा, जैसे याद करता है अपने वो पुराने इसके जो फैमिली मेम्बर्स थे। तो लेकिन पता ही नहीं चला कहाँ से किसने ये छोड़ा है, क्या किया है। तो अब माशाल्लाह से इतना ही अच्छा, देखें ज़रा माशाल्लाह से कितना प्यारा लग रहा है ये। और इसकी आइज़ बाहर ऐसे घर में हो तो इतना इनकी आइज़ का कलर अंदर छत के नीचे पता नहीं चलता, ऐसे बाहर निकालो ना तो फिर इनकी आइज़ का जो कलर होता है ना वो पता चलता है। और इतना माशाल्लाह से ये क्यूट है, लेकिन इतना अभी ना बाकी कैट्स के साथ, ये बाकी कैट्स देखें कैसे खेल रही हैं, सारी एक्टिव हैं, लेकिन ये इतना नहीं है, बस ना चुप करके बैठा रहेगा या थोड़ा सा खेलेगा। अब ये भी देखें, ये इधर ऐसे पीछे ही चुप करके बैठा हुआ है। इसको भी पता है मेरी आइज़ बहुत प्यारी हैं, कैमरे की तरफ देखता ही नहीं है। लोगों को ज़रा ख्याल नहीं होता कि एक जानवर, ये जानवर जो हैं ये भी तो इतना अपने मालिक से प्यार करने लग जाते हैं, तो कैसे उनको छोड़ सकते हैं कोई। पेट रखना भी बहुत बड़ी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और अगर आप इसको पूरा कर सकते हैं तो रखो, नहीं तो फिर ऐसे शौक़ भी ना पालें। मेरी कैट्स जो हैं उनको तो ज़रा सा कुछ हो जाए तो ऐसे हो जाता है कि जैसे ख़ुद को कुछ हो गया है, कि बेचारे छोटे से नन्हे से कैसे तकलीफ़ में होंगे। पता नहीं कौन लोग होते हैं वो जो ऐसे अपनी कैट्स को छोड़ के चले जाते हैं। ये देखें कैसे अंग्रेज़ बिल्ला लग रहा है, इतना प्यारा और शरीफ है। लेकिन ये है कि अभी तक ना बाकी कैट्स के साथ मिक्सअप नहीं हुआ, बिल्कुल अलग थलग ही बैठा रहता है, और इतना खेलता भी नहीं है। खेलेगा भी तो अलहदा से, ख़ुद से अकेला ही ऐसे खेलता रहेगा। इतना मुझे ये प्यारा लगता है, और तरस भी आता है कि शायद ये मिस करता है अपनी फैमिली को जिसने रखा हुआ था इसको। पता नहीं कौन लोग थे जिन्होंने फेंक दिया और फिर देखा भी नहीं कि कहाँ गया।
اتنی بری کنڈیشن میں یہ تھا، اتنی شدید اسکن الرجی تھی کہ ہر جگہ سے بال اترے ہوئے اور ریشز، اور ان میں سے ایسے جیسے خون نکل رہا ہے۔ اور اب ماشاءاللہ سے اس کی صحت دیکھیں کتنا، یہ پہلے سے اتنا اچھا، اور دیکھیں اب یہ دیکھیں کیسے ان کے ساتھ کھیل رہا ہے، بھاگ رہا ہے، بڑا ماشاءاللہ سے پیارا ہے یہ۔ اور میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، اگر ان لوگوں نے چھوڑ دیا آہستہ آہستہ ایڈجسٹ ہو جائے گا ادھر بھی، لیکن شکر ہے کہ ہمیں مل گیا۔ اگر کسی کو بھی نہ ملتا یا تو کس نے علاج کروانا تھا، نہ کوئی میڈیسن نہ کچھ، تو پراپر اس کو ٹیوب دی ڈاکٹر نے کہ پہلے اس کو صاف کرنا ہے، اس سے وہ کیا ہوتی ہے، لے اب میں نے پہلے ہی نام لیا اور اب مجھے بھول ہی گیا، پائیوڈین پائیوڈین سے اس کے ہر زخم کو مکمل صاف کرنا ہے، پھر اس کو ڈرائی ہونے دینا ہے، اس کے بعد اوپر وہ ٹیوب لگانی ہے جب تک اس کی یہ الرجی ختم نہیں ہو جاتی۔ اور الحمدللہ اب تو یہ دیکھیں بالکل ماشاءاللہ سے ٹھیک ہے، صرف گردن پہ ایک دو جگہ پہ وہ رہ گیا ہے، باقی سارا ٹھیک ہو گیا۔ تو الحمدللہ اب یہ سیف ہینڈز میں ہیں، اور یہاں پہ کیٹس بھی ہیں جن کے ساتھ اس کا دل لگ جائے گا اور یہ رہے گا۔ اور میں تو یہی کہوں گی کہ پلیز اگر آپ پیٹ رکھیں، وہ کچھ بھی ہو، کوئی برڈ ہو، کوئی ایسے کیٹ ہو، ڈاگ ہو، تو اس کا پراپر خیال کریں۔ اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا پیارا لگ رہا ہے، صاف ستھرا، اور اب یہ بالکل ہیپی ہے۔ چیک کریں ماشاءاللہ سے کتنا کیوٹ لگ رہا ہے، اور آئیز دیکھیں، اور یہاں اندر دیکھیں اس کی آئیز جو ہے نا وہ اتنی کلیئر پتہ نہیں چل رہا، لیکن بیٹھا ہے تو بالکل ایسے شریف، کسی کے ساتھ کوئی پنگا نہیں، کوئی کچھ نہیں۔ یہاں پہ دیکھیں کتنا کیوٹ لگ رہا ہے، اور اس کی آئیز مجھے سب سے زیادہ پسند ہے، ایسے جیسے کوئی ڈائمنڈ نہیں ہوتے، بلو ڈائمنڈ، اتنا ماشاءاللہ یہ کیوٹ لگتا ہے۔ میں اتنا اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی چیز اٹھا کے اوپر کر رہی تھی کہ یہ منہ اوپر کرے تو میں اس کی آئیز کا فوکس کروں، لیکن بڑی مشکل سے یہ 2-3 جگہ پہ اس کی آئیز میں نے فوکس کی ہیں، لیکن یہ اوپر دیکھ ہی نہیں رہا تھا، بڑی مشکل سے۔ یہ تھی جی میکس کی سٹوری، اور یہ تھا ہمارا پیارا سا میکس۔ اب میکس بھی آپ لوگوں کو میری ویڈیوز میں نظر آیا کرے گا، تو آپ لوگوں کو کیسی لگی یہ ویڈیو اور میکس کیسا لگا یہ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ تو جب تک ہماری نئی ویڈیو آئے گی تب تک آپ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ واچ کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور آپ لوگوں کو میکس کیسا لگا یہ ضرور بتائیے گا، اور اب ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ ماشاءاللہ سے یہاں دیکھیں کتنا پیارا، اور اس کی آئیز چیک کریں، ماشاءاللہ یہ ٹھیک ہو گیا، مجھے تو اس بات کی بڑی خوشی ہے۔ تو ملتے ہیں جی کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔